अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, हिफ्ज़ अमान में होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि कुछ वक्त पहले साइफ़र केस में इमरान खान साहब की जो है सुनवाई होती है और आपको मुख्तलिफ़ चीज़ें इस वीडियो में बताएंगे। इमरान खान साहब के क्या हौसले पस्त हो गए हैं या नहीं हुए, या वो अभी भी उनके अज़ाइम, उनके हौसले उसी तरह मजबूत हैं या वो पिघल चुके हैं। इसके अलावा जो है साइफ़र केस के बारे में आपको बताएंगे कि असल में इसके बारे में जो जिन लोगों को असल तफसील नहीं पता कि जनाब ये हो क्या रहा है असल में और कौन सही है कौन गलत है, थोड़ा सा पिक्चर आपके सामने क्लियर करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो इमरान खान साहब के वकला हैं वो साइफ़र केस में उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, उनका वो किस चीज़ पे जो है बात कर रहे हैं अदालत में, तो इस बारे में आपसे बात करेंगे। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब से जितने लोगों ने भी मुलाकात की है, उनके वकला वगैरह जो भी अंदर गए उन्होंने बातचीत की, कोई भी अंदर गया उसने बाहर आके यही बताया कि खान साहब के हौसले बिल्कुल भी पस्त नहीं हुए। खान साहब हमेशा, कोई भी जो अंदर जा रहा है उसको यही पैगाम दे रहे हैं कि मैं जिस हालत में भी हूँ यहाँ पे जेल में, मुझे छोड़ दो। जो है छोड़ने से मुराद मतलब मेरी फ़िक्र मत करो। जो असल हमारा मकसद है, जो असल हमारा मोटो है, वो 25 करोड़ पाकिस्तान की आवाम की हकीकी आज़ादी जो है वो हमारा असल मकसद है। तो जनाब वाला हुजूर आज भी जो वकला अंदर गए उनको भी खान साहब ने यही बताया कि जनाब मेरी फ़िक्र आप मत करें। उन्होंने बताया कि मैं पहले 7 दिन जो है वो दाल और रोटी खाता रहा हूँ, कभी कभार मुर्गी का पतला सा मुझे जो है वो शोरबा दिया गया। इसके अलावा ये है कि जो वकील हैं उन्होंने ये भी बताया कि खान साहब को जो सहूलियात दी जा रही हैं उसमें कोई खातिर खा जो है तब्दीली नहीं की गई, कोई बहुत ज़्यादा किस्म की। उन्होंने कहा कि जस्ट दीवारें जो हैं उनको 2 फुट चुनाई करके मज़ीद थोड़े सा उनकी जो है हाइट को मज़ीद बढ़ा दिया गया। इसके अलावा कमोट है, फ्लश है, कुछ ज़्यादा जो है बेहतर सहूलियात नहीं दी गई बकौल इमरान खान साहब के वकील के, जिन्होंने बाहर आके जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसके अलावा अब साइफ़र के बारे में थोड़ा सा मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि उसमें होता क्या है कि ये वो एक डॉक्यूमेंट था, अमरीकी ऑफिशियल डोनाल्ड लू जो थे उनकी मुलाकात होती है पाकिस्तानी ऑफिशल्स के साथ। ये जो सारी की सारी मीटिंग थी, मुलाकात थी, इसको शॉर्ट में लिख लिया गया, उसको मिनट्स आप कह लें, उसको बुलेट पॉइंट्स आप कह लें। ये एक डॉक्यूमेंट तैयार कर लिया गया कि जनाब डोनाल्ड लू की हमारे ऑफिशल्स के साथ ये गुफ्तो शनीद हुई है, ये बातचीत हुई है। ठीक हो गया। इसके बाद ये जो डॉक्यूमेंट था इसकी भी मज़ीद 4 कॉपीज़ बना ली गई। ये कॉपीज़ आप ये मत समझे कि उस डॉक्यूमेंट का जो है फ़ोटो कापी करवा ली गई। ये जो 4 कॉपीज़ थी ये उस ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से बहुत हद तक मुख्तलिफ थी और उसका मफ़हूम थी काफ़ी उससे मुख्तलिफ थी, थोड़ी चेंज लैंग्वेज थी। अच्छा, ये बात होगी। अब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है वो ये कहता है कि आप जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उसको तो आप छोड़ भी दें, आप उसकी ये जो कॉपीज़ हैं जो उससे थोड़ा सा मुख्तलिफ होती हैं, जो उससे जो है उसका मफहूम होती हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का भी, आप उसको भी पब्लिक नहीं कर सकते। ठीक है, अगर आप उसको भी पब्लिक करेंगे तो आपके ऊपर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जो है उसके ख़िलाफ़, उसके तहत आप पे जो है वो कार्रवाई होगी। और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कार्रवाई आप पे तब होती है जब आप जिस मुल्क में आप हैं इसका आप किसी भी किस्म का जो है कोई सीक्रेट डॉक्यूमेंट है, कोई नक्शा है, कोई आर्मी से रिलेटेड कोई नक्शा है, कोई बातचीत है, कोई भी सीक्रेट बात, कोई भी सीक्रेट चीज़ आप पब्लिक कर देते हैं तो आपके ऊपर उसको आप जासूसी या गद्दारी, मतलब उस सेंस में भी आप ले सकते हैं, तो उस शख्स के ऊपर फिर ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई स्टार्ट होती है। ठीक है। अब इमरान खान साहब ने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट तो उनके पास था ही नहीं, और अभी जेल में जाने से पहले भी आपने देखा कि जितनी भी वीडियोज़ इमरान खान साहब बना रहे थे तो वो बार बार यही बात कर रहे थे कि जनाब ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट है, जो ओरिजिनल साइफ़र है वो तो मेरे पास है ही नहीं, वो तो मिनिस्ट्री के पास है, वो तो मेरे पास आ ही नहीं सकता, वो तो किसी को वो देते ही नहीं है। तो मगर कॉपी तो थी इमरान खान साहब के पास ना, कॉपी तो थी। वो जो 4 कॉपीज़ थी उनमें से तो एक थी। और जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगता है वो सिर्फ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को पब्लिक करने पे नहीं लगता, वो किसी भी कॉपी को भी अगर आप पब्लिक करते हैं, उसके बारे में भी कहीं बात करते हैं कहीं भी, तो आपके ऊपर तब भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगता है। तो फिर क्या है कि इमरान खान साहब के ऊपर, जैसे कि आपको मालूम है कि तोशा खाना केस में उनको उनकी जो सज़ा थी उसको मुअत्तल कर दिया गया। लोग बड़े खुशी गए कि जनाब अभी वो रिलीज़ होके बाहर आ जाए, मगर उनको ये बताया गया कि जनाब वाला अभी जो है तोशा खाना केस में तो उनकी सज़ा बिल्कुल मुअत्तल हो गई है, मगर साइफ़र केस में कल तक यानी 30 अगस्त तक जो है उनको उनका जो जुडिशल रिमांड है उसमें वो हैं। तो ये मतलब मैं आपको कल की बात बता रहा हूँ, जब लोग वहाँ पे गए बड़े खुशी के अभी वेलकम करके जो है कप्तान को अपने साथ ले जाएंगे, तब की बात मैं आपसे जिक्र कर रहा हूँ। तो साइफ़र का केस जो है वो आज सुना जाता है
اور اس بارے میں جو ہے بات چیت ہوتی ہے. ابھی 2 ستمبر تک جو ہے اس کی دوبارہ سنوائی ہوگی. اور جو خان صاحب کے جو وکیل ہیں جنہوں نے باہر آ کے پریس کانفرنس کی ہیں، ان میں سے ایک وکیل جو ہے وہ بہت زیادہ اس بارے میں کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مطلب وہ کافی زیادہ اس بارے میں کانفیڈنٹ تھے. انہوں نے کہا کہ ابھی عمران خان صاحب کی سائفر کیس میں جو ان کی درخواست ہے ان کی بیل کے لیے، وہ ہم نے دائر کر دی ہے، اور وہ کافی شور تھے کہ 2 ستمبر کو وہ اس میں بیل لینے میں عمران خان صاحب کی کامیاب ہو جائیں گے. اور اگر ان کو اس میں بھی بیل مل جاتی ہے تو توشہ خانہ کیس میں تو پہلے ہی ان کی سزا معطل ہے، تو پھر چانسز ہیں کہ وہ ریلیز ہو جائیں گے، باہر آ جائیں گے. مگر جو وکیل ہیں عمران خان صاحب کے، انہوں نے یہ بات بھی کی پریس کانفرنس میں. انہوں نے یہ کہا کہ جناب والا جو یہ ڈاکومنٹ ہے، جو اصل سائفر ہے، اس کو اس وقت کی جو حکومت تھی، جو کابینہ تھی، انہوں نے اس کو ڈکلیئر کر دیا تھا کہ اب یہ مزید ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ نہیں ہے، اب مزید یہ ایک سیکرٹ چیز ہے ہی نہیں. تو وہ یہ کہہ رہے تھے پریس کانفرنس میں کہ جب جناب والا حضور یہ ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ رہا ہی نہیں، تو اس کے اوپر پھر اب کارروائی کس چیز کی ہو رہی ہے، اور یہ مقدمہ اور یہ ہم سارے جو اکٹھے ہوئے ہیں، ہم کس مقصد سے اکٹھے ہوئے ہیں؟ کیونکہ اس کو تو اس وقت کی جو کابینہ تھی، حکومت تھی، انہوں نے اس کو ایک نان سیکرٹ چیز جو ہے انہوں نے اس کو ڈکلیئر کر دیا تھا. تو جب ایک چیز سیکرٹ نہیں ہے تو اس کے اوپر یہ ساری چیزیں اور مقدمات اور یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے ایک یہ پوائنٹ بھی جو ہے وہ ریز کیا. اب آپ دیکھیں کہ کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا اس وقت کے حالات کے بارے میں کہ عمران خان صاحب کی جو پارٹی کے کچھ لیڈرز ہیں، بڑے لیڈر، ان کے ساتھ ان کی خود جو ہے آڈیو لیک بھی ہیں کہ جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ سائفر ہمارے پاس آ گیا ہے تو اب ہم اس پر جو ہے وہ کھیل سکتے ہیں. تو اس طرح کی بات بھی جو ہے ہمیں دیکھنے میں جو ہے وہ سامنے آئی. تو اب آپ دیکھیں کہ جب اس طرح کی بات ہے، مطلب اب آپ اس کو کنفیوز نہ کریں اوریجنل ڈاکومنٹ اور کاپی سے، کیونکہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ چاہے کاپی ہو چاہے اوریجنل ڈاکومنٹ ہو، دونوں میں سے کسی کو بھی آپ ڈسکلوز کریں گے تو آپ پہ جو ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کارروائی ہونی ہی ہونی ہے. تو اگر انہوں نے اس کاپی کے بارے میں بھی اگر بات کی ہے کہ جناب یہ اب ہمارے پاس ہاتھ میں آ گئی ہے اور اس پر اب ہم کھیلیں گے یا اس کو ہم یوز کریں گے وغیرہ وغیرہ، یا انہوں نے جلسے میں اس کو لہرایا، بات کی، یا اس کو انہوں نے کسی بھی طرح استعمال کیا یا استعمال نہیں کیا، کسی بھی طرح انہوں نے اس کو ڈسکلوز کیا، چاہے ان کی نیت کچھ بھی تھی، تو وہ پبلک کرنے پر، وہ ڈسکلوز کرنے پر جو ہے بالکل آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ان کے اوپر لگ سکتا ہے، ان کے اوپر کارروائی ہو سکتی ہے. اب آنے والا وقت بتائے گا کہ چیزیں کیسے ہوتی ہیں، ثبوت ان کے خلاف آئیں گے، جو ہے ظاہر ہے جو ان کے جو مقدمہ ہے ان کے اوپر، تو اوبیسلی جو دوسرے وکیل ہیں وہ بھی اوبیسلی ثبوت لے کر آئیں گے، بات کریں گے اور ثابت کریں گے کہ انہوں نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے. اور اسی طرح جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں وہ پوری کوشش کریں گے کہ وہ ثابت کریں کہ جناب وہ جو کاپی تھی جو عمران خان صاحب نے جو ہے جس کو ڈسکلوز کیا، جس کو پبلک کیا، اس کا جو ہے وہ جسٹ ایک کاپی تھی، اور یہ ہے کہ وہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں وہ نہیں آتا، کیونکہ وہ جو تمام ایک ڈاکومنٹ تھا وہ سیکرٹ رہا ہی نہیں تھا. تو پھر اس کے اوپر کارروائی کیسے ہو سکتی ہے؟ تو وہ یہ اپنا موقف پیش کریں گے. تو اب دیکھیں کہ 2 ستمبر کو دوبارہ سنوائی ہوگی اور اس میں کیا ہوتا ہے، چیزیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کیا ہوتا ہے، جانے والا وقت بتائے گا. ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور اگلی ویڈیو تک کے لیے